अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे, वो है सी सेक्शन यानी सिजेरियन यानी कि बड़ा ऑपरेशन। तो क्या वजूहात हैं ऐसी जिसकी वजह से आजकल ऑपरेशन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। हर लड़की इसी कश्मकश में परेशान रहती है अपनी प्रेगनेंसी में कि उसका बेबी नॉर्मल डिलीवर होगा या फिर उसका सिजेरियन होगा। तो ऐसी कौन सी वजूहात होती हैं जिसकी बिना पे डॉक्टर को सी सेक्शन की तरफ जाना पड़ जाता है। उन तमाम मसले मसाइल को आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ऐसी सूरत हाल जिसमें माँ या बच्चे की जान को खतरा हो, ऐसी सूरत हाल में डॉक्टर ऑपरेट कर देती हैं, जो कि माँ या बच्चे की कंडीशन देखते हुए बिल्कुल सही फैसला होता है। इसे हम सिजेरियन कहते हैं। आज इस वीडियो में वो तमाम मसाइल को डिस्कस करेंगे जिसकी वजह से सी सेक्शन की जरूरत पड़ जाती है। सबसे पहले है नैरो पेल्विक बोन। आपकी पेल्विक बोन ये डिसाइड करेगी कि आपका सी सेक्शन होगा या नॉर्मल। 8वें महीने के आखिर तक आपकी डॉक्टर आपकी पेल्विक बोन का साइज चेक करके आपको ये बता देती हैं कि आपकी हड्डी छोटी है या नॉर्मल साइज की है। अगर हड्डी छोटी हो तो वो ज्यादा स्प्रेड नहीं हो सकती, जिसकी वजह से नॉर्मल डिलीवरी मुश्किल हो जाती है। सेकंड है प्रोलॉन्ग लेबर यानी दर्द का लंबा दौरानिया। नॉर्मल डिलीवरी ज्यादा से ज्यादा 14 घंटों में हो जाती है। अगर लेबर का दौरान 14 से 20 घंटों तक हो जाए तो माँ की जान को खतरा हो जाता है और बच्चे की जान को भी खतरा हो सकता है। इसलिए अगर लेबर का दौरानिया लंबा हो जाए तो डॉक्टर को सी सेक्शन करना पड़ता है। सेकंड पॉइंट है शॉर्ट हाइट ऑफ मदर यानी माँ का छोटा कद। अगर माँ की हाइट यानी कि कद उसका छोटा है तो ऐसी खवातीन का भी सीजर होता है, क्योंकि बेबी को इतनी जगह नहीं मिल पाती कि वो नॉर्मल तरीके से बाहर आ सके। सी सेक्शन की जो सबसे ज्यादा वजह देखी जाती है वो बच्चे की पोजीशन होती है। 36 वीक्स में बेबी की पोजीशन फिक्स हो जाती है और ज्यादातर ये नॉर्मल ही होती है, यानी कि सर नीचे की तरफ और टांगे ऊपर की तरफ होती हैं। लेकिन अगर ये पोजीशन ना हो तो डॉक्टर को सी सेक्शन की तरफ जाना पड़ता है। अब है लो लाइंग प्लेसेंटा यानी प्लेसेंटा का नीचे की तरफ होना। अगर किसी खातून का प्लेसेंटा नीचे को है तो ऐसी सूरत हाल में भी डॉक्टर सिजेरियन करती हैं, क्योंकि अगर प्लेसेंटा नीचे की तरफ है तो नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज्यादा ब्लड जाया होगा, जो कि माँ की जान को खतरे में डाल सकता है। एक वजह ये भी होती है बच्चे का साइज ज्यादा बड़ा हो जाता है, तो ऐसी सूरत में भी सी सेक्शन की तरफ जाना पड़ता है। अगर बच्चे का वजन ज्यादा है लेकिन जिसामत नॉर्मल साइज की है तो ऐसी सूरत में नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। लेकिन अगर बच्चे का हजम ज्यादा हो गया है तो नॉर्मल डिलीवरी मुश्किल हो जाएगी। अब है ट्विंस बेबी यानी कि जुड़वा बच्चे। अगर आपकी प्रेगनेंसी ट्विंस है यानी कि आप एक साथ 2 या 2 से ज्यादा बच्चों की माँ बनने जा रही हैं, तो ऐसी सूरत में भी जरूरी नहीं कि दोनों बच्चों की पोजीशन दुरुस्त हो। बाज दफा दोनों बच्चे नॉर्मल डिलीवरी से भी हो जाते हैं और बाज दफा सीजर करना पड़ता है, तो ये डिपेंड करता है उनकी पोजीशन के ऊपर। नाउ सेकंड वन इज ग्रोथ ऑफ बेबी यानी बच्चे की नशोनुमा। एक बेबी मजीद आगे ग्रो ना करे, यानी कि एक मखसूस वजन और लंबाई लेकर रुक जाए और आखिर के 1-2 अल्ट्रासाउंड होने के बाद भी बेबी ग्रो ना करे, तो ऐसी सूरत में भी फौरन ऑपरेट कर दिया जाता है ताकि बेबी की जान बचाई जा सके। अगर खुदा न खास्ता आपके साथ कोई हादसा पेश आ गया है, चाहे फिजिकली हो या जहनी तौर पर हो, अगर आप जहनी तौर पर बहुत ज्यादा परेशान हो गई हैं, यानी कि आपको कोई बहुत बड़ी बुरी खबर मिल गई है, यानी कि आप अजियत का शिकार हो गई हैं, चाहे वो जिस्मानी तौर पे हो या जहनी तौर पर, तो ऐसे में भी डॉक्टर सी सेक्शन की तैयारी कर लेती हैं। अक्सर खवातीन ऐसी होती हैं जो अपनी प्रेगनेंसी में ही ये दिमाग अपना बना लेती हैं कि हम लेबर पेन बर्दाश्त नहीं कर सकते। एक तो इसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि वो सुनी सुनाई बातों पर यकीन कर लेती हैं। अक्सर दूसरी खवातीन उनको डराती हैं और वो डर जाती हैं और फिर वो डॉक्टर से ऑन डिमांड सीजर की ख्वाहिश जाहिर कर देती हैं। लेकिन ये रेशो बहुत कम है, ओनली 2.5% ऐसी खवातीन हैं जो अपनी मर्जी से सीजर करवाती हैं। सबसे पहले तो ये देखा जाता है कि आपका पहले तो कोई ऑपरेट नहीं हुआ, चाहे सी सेक्शन हुआ हो या पेट का कोई भी ऑपरेशन हुआ हो, तो ऐसी सूरत में भी सीजर होता है। वजह ये होती है कि पहले जो सीजर हुआ था आपका, इसके टांके ना खुल जाएं या वहां से आपकी स्किन न रैप्चर कर जाए।
اب ہے موومنٹ. اگر آپ کی بیبی کی اچانک موومنٹ رک جائے یا بچہ حرکت کرنا کم کر دے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بیبی اچھی حالت میں نہیں ہے. تو ایسے میں بچے کی جان بچانے کے لیے فوراً سیزر کرنا پڑ جاتا ہے. یہ آپ کے اور آپ کے بچے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. اگر بچہ پیدائش کا وقت آنے سے پہلے ہی ماں کے پیٹ میں اسٹول پاس کر دیتا ہے تو ایسی صورت میں فوراً سیزر کرنا پڑتا ہے. اگر کسی خاتون کا بلڈ پریشر ڈیورنگ پریگنینسی ہائی رہتا ہے یا ڈیورنگ پریگنینسی بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے لیکن آخری دنوں میں بلڈ پریشر بہت زیادہ بڑھ جائے یعنی کہ نارمل رینج سے اوپر ہو جائے تو ایسی صورت میں بھی سی سیکشن ہوتا ہے. اگر آپ ڈائبٹیز کی پیشنٹ ہیں جیسے کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ذیابطیس ہونے کی صورت میں حمل ضائع ہو جاتا ہے. اگر آپ شوگر کے ساتھ اپنی پریگنینسی کو بچا لیتی ہیں تو ڈاکٹر ایسے میں کوئی رسک نہیں لیتے لیکن ڈائبٹیز کے پیشنٹ کے لیے سی سیکشن بھی کسی چیلنج سے کم نہیں ہوتا. اگر بیبی کے ساتھ آپ کو فائبرائڈ ڈائگنوز ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں بھی آپریٹ کیا جاتا ہے جو کہ بہت اچھا ہوتا ہے. اس سے ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بیبی صحیح سلامت باہر آ جاتا ہے اور جو دوسرا بڑا فائدہ ہوتا ہے وہ یہ کہ رسولی وغیرہ یا سسٹ جو بھی ہوتی ہے وہ بھی ہاتھ کے ہاتھ نکال دی جاتی ہے. اگر آپ کو پیدائشی دل کا کوئی مسئلہ ہے جیسے کہ اگر آپ کے دل میں سوراخ ہے یا آپ کے دل کا کوئی وال وغیرہ بند ہے تو ایسی صورت میں بھی آپ کا سی سیکشن ہوگا. اگر کسی خاتون کو بہت تیز بخار ہو گیا ہے چاہے ٹائیفائڈ ہو یا موسمی بخار ہو یا ملیریا وغیرہ کا بخار ہو تو ایسی صورت میں بھی سی سیکشن ہوتا ہے. اگر کسی خاتون کا واٹر بیگ لیک ہو گیا ہے اور ابھی بیبی کی ڈیلیوری میں کافی ٹائم تھا تو ایسی صورت میں بھی سی سیکشن ہوتا ہے. یا پھر عورت کی کنڈیشن دیکھی جاتی ہے اگر اسے لیبر پین اسٹارٹ تھی اور اس کے دوران واٹر بیگ لیک ہوا ہے تو پھر نارمل ڈیلیوری ہو جاتی ہے کیونکہ واٹر بیگ لیک ہونے کے بعد بچہ صرف 8 گھنٹے سروائیو کر سکتا ہے. اس لیے اگر آپ کا واٹر بیگ لیک ہو جائے تو آپ نے فوراً ہاسپٹل جانا ہوتا ہے. بہت سی خواتین بہت زیادہ ٹائم ضائع کرنے کے بعد ہاسپٹل آتی ہیں تو ایسے میں نارمل ڈیلیوری مشکل ہو جاتی ہے. اگر آپ کی بیبی میں پیدائش سے پہلے ہی کوئی سا بھی مسئلہ ڈائگنوز ہو جاتا ہے جیسے کہ بچے کے دماغ میں پانی کی تھیلی کا بن جانا یا بچے کا بہت زیادہ کمزور ہونا یا بچے کا سانس کم لینا یا اسی طرح کے دیگر مسئلے مسائل اگر کوئی خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کسی بچے میں ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو ایسی صورت میں بھی نارمل ڈیلیوری نہیں کی جاتی. اکثر خواتین ایسی ہوتی ہیں جنہیں ڈاکٹر سے یہ مسئلہ رہتا ہے کہ انہیں ڈاکٹر نے پوری پریگنینسی یہ نہیں بتایا تھا کہ ان کا سیزر ہوگا. ڈاکٹر انہیں نارمل کے آسرے دیتی رہی اور اینڈ ٹائم پہ انہیں سیزر کا مشورہ دے دیا. ایسی صورت میں اکثر لڑکیاں اینڈ ٹائم پہ اپنا ہاسپٹل چینج کر لیتی ہیں. تو یہاں میں یہ بات آپ کی کلیئر کرنا چاہوں گی, یہ کانسیپٹ آپ کا کلیئر کرنا بہت ضروری ہے کہ کوئی ڈاکٹر جان بوجھ کے آپ کا سیزر نہیں کریں گی. آپ اپنے ڈاکٹر سے بات کریں کہ وہ آپ کا سیزر کیوں کر رہی ہیں, ایسی کیا وجہ ہے. بہت سی وجوہات ایسی ہوتی ہیں جس کی بنا پر اینڈ ٹائم پر ہی یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے نارمل ڈیلیوری ممکن ہوگی یا نہیں. میں نے ابھی جتنے پوائنٹس آپ کو بتائے اس میں سے بھی اگر آپ سارے پوائنٹس کو غور سے سنیں گی تو اس میں بھی بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اینڈ ٹائم پر ہی ڈیسائیڈ ہوں گی, جیسے کہ بچے کا پوٹی کر دینا, ہائی بلڈ پریشر, بچے کی پوزیشن جو کہ آخری دنوں میں ہی فکس ہوتی ہے اور اسی طرح کے دوسرے مسئلے مسائل. یہ جاننا آپ کا حق ہے کہ ڈاکٹر آپ کی نارمل ڈیلیوری کیوں نہیں کروا رہی. آپ اپنے ڈاکٹر سے تفصیل سے بات کریں اور جو بھی ڈاکٹر آپ کو ریزن بتاتی ہیں اس ریزن کو ذرا غور سے سمجھنے کی کوشش کریں. کیا وہ ریزن ویلڈ ہے؟ اپنے گھر میں بات کریں کہ آپ کو ڈاکٹر نے اس وجہ سے سیزر بتایا ہے. اس کے بعد بھی اگر آپ مطمئن نہیں ہوتی تو کسی اور ڈاکٹر کے پاس جا کر اس سے کنفرم کر لیں کہ ڈاکٹر نے جو ریزن آپ کو بتائی ہے کہ سچ میں وہی ریزن ہو سکتی ہے سیزر کی, اور اس طرح آپ پھر خود مطمئن ہو جائیں گی اور پھر آپ خود یہ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ کو کسی اور ہاسپٹل جانا چاہیے اینڈ ٹائم پر یا پھر اپنے ہی ہاسپٹل میں اسٹے کرنا چاہیے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر دیں, شیئر کر دیں, ساتھ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے.